अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप्स आप सब लोग ठीक होंगे, मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग कर रहे हैं इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी 101 का लेक्चर नंबर 32। तो चलिए जी शुरू करते हैं अपने लेक्चर को। ये पर्सनैलिटी रिलेटेड लेक्चर था, यानी कि हम 31 में लेक्चर नंबर पर्सनैलिटी 1 को कवर कर चुके हैं। और ये दोनों लेक्चर आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फाइनल टर्म रिकॉर्डिंग। इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, मतलब आपके एमसीक्यूज। इस वीडियो में मैं आपको ना एमसीक्यूज रिलेटेड भी बताऊंगी, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन इवन बताऊंगी। सो मेरी ये गारंटी है कि आप इसके बाद आपको किसी हेल्पिंग मटेरियल की ज़रूरत नहीं रहेगी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए थोड़े से लेंथी भी होंगे। तो चलिए जी शुरू करते हैं। हम लोगों ने पिछले 31 लेक्चर पे हमने ख़त्म किया था एलपोर्ट स्टेट थ्योरी के बारे में। अब हम ज़रा ज़्यादा पढ़ते हैं कि गॉर्डन एलपोर्ट ने क्या किया था और उसकी थ्योरी में क्या चीज़ें थीं, या उसकी बेसिक ऑफ थ्योरी क्या था। इस इंसान ने ना 18,000 सेपरेट टर्म यूज़ की थी, जिसके अंदर उसने बताया था कि पर्सनैलिटी चीज़ क्या है। जब ये इसने 18,000 बनाई तो ये बहुत ज़्यादा हो गई। फिर उसने ऐसा किया कि जो सिनोनिम थे उन्हें हटा दिया, यानी 18,000 में जिनके हम अल्फाज अल्फाज थे, हम आवाज़ अल्फाज जो होते हैं ना सिनोनिम, वो उसने हटाए। तो फिर हमारे पास इसके पास बच गई 4,500 डिस्क्रिप्शन। पहले कितनी थी 18,000, फिर बच गई 4,500 डिस्क्रिप्शन, यानी 4,500 डिस्क्रिप्शन। बट एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ राइज हुआ कि इसकी बेसिक ट्रेड कैटेगरीज क्या हैं। तो हम देखते हैं जी यहाँ पे इसकी बेसिक क्लासिक 3 ट्रेड कैटेगरीज हैं, जो है कार्डिनियल ट्रेड, सेकंड है सेंट्रल ट्रेड, फोर्थ है सेकेंडरी ट्रेड। काइंडली गाइस मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब कार्डिनियस ट्रेट होता क्या है? अब कार्डिनियस ट्रेट वो ट्रेट होता है, या यूं कह लें कि एक सिंगल पर्सनैलिटी को ये रेफर करता है। सिंगल पर्सनैलिटी ट्रेट होता है। ये इंसान के बिहेवियर को, उसकी एक्टिविटी को रेफर करता है, यानी कि उसकी काइंडनेस कर दें, उसकी ग्रीड कर दें, एवरीथिंग जो उसकी पर्सनैलिटी में मौजूद होगा। अब ये जो इंसान होता है कि वो काइंड है, तो उसका बिहेवियर उसकी सारी ज़िंदगी पर असरअंदाज होगा। अगर वो सारी ज़िंदगी सर्व करता है पुअर को, वीक को, तो उसके अंदर एक हाईएस्ट डिग्री ऑफ काइंडनेस होगी। इस तरह के जो लोग होते हैं इनमें काफ़ी रहमदिली हद से ज़्यादा पाई जाएगी। अगर वो ग्रीडी हैं तो हद से ज़्यादा ग्रीड होंगे। यूं ये कार्डिनियल ट्रेट्स होते हैं। अब सेंटर ट्रेट्स क्या चीज़ें हैं जी? ये रेफर करती हैं जी बहुत ज़्यादा करेक्टरिस्टिक्स को, जो कि किसी की भी पर्सनैलिटी को बनाने के लिए काफ़ी होते हैं। अब इसमें ग्रुप्स यूज़ होते हैं। लोग होते हैं वो इकट्ठे ग्रुप बनाते हैं और सर्व करते हैं दूसरे लोगों को, यानी कि एक एनजीओ बना दी, उसमें उसने भूखों को ख्याल रखना शुरू कर दिया, इंसानियत की मोहब्बत के लिए उसने कुछ न कुछ उन लोगों ने शुरू कर दिया। यूं ये पूरा ग्रुप रेफर करता है या अफेक्ट करता है एक दूसरे की पर्सनैलिटी को, उनकी इस तरह पर्सनैलिटी डेवलप हो जाती है। याद रखें सेंटर ट्रेट में यूजली जो नंबर्स होते हैं वो 5 से 10 इंसान के होते हैं। इससे ज़्यादा भी होते होंगे, बट हमारे पास यहाँ पे बुक में 5 to 10 लिखे हैं। अगर आपका एमसीक्यूज आता है तो आप 5 to 10 ही लिखेंगे। ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन वाइज भी था कि बेसिक ट्रेट ऑफ एल्पोर्ट स्टेट थ्योरी बता दें, ये क्लासिक कैटेगरीज बताएं उसकी। तो आप लिखेंगे कार्डिनियल ट्रेट, नाम से याद रखें कार्डिनियल यानी का दिल से मिलता जुलता है, तो वो रहम दिल होगा, या हद से ज़्यादा जो काम वो करते हैं उनकी ज़िंदगी को असर करने वाली चीज़। सेंटर ट्रेड्स ये लोग कंबाइन करके ग्रुप बनाते हैं और काम करते हैं। फिर हम चलते हैं सेकेंडरी ट्रेड। अब सेकेंडरी ट्रेड्स क्या चीज़ होती है, ये कौन होते हैं? अब कुछ लोग होते हैं जिन्हें एक खास, अब इनके जो अंदर पर्सनैलिटी की चेंजेस होती हैं वो उसकी उनकी पूरी या आसपास के लोगों की ज़िंदगी इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं करती, या बहुत सारी लाइफ की सिचुएशन को अफेक्ट नहीं करती जितना कि कार्डिनियल और सेंटर ट्रेड्स करती हैं। अब ये ऐसे लोग होते हैं जिन्हें एक ही जैसा कलर पहनना, तो या किसी एक ख़ास कलर का उन्हें क्रेज़ होगा। अगर आप फर्स्ट कर ले, उन्हें पर्पल कलर पसंद है, उन कपड़ों में पर्पल होगा, उनकी वॉल्स पे पर्पल होगा, एवरीथिंग वाज पर्पल। अगर उन्हें वो वेजी हैं तो उन्हें वेज मतलब हर किस्म का चाहिए होगा, या किसी खास किस्म का उन्हें वेज चाहिए होगा। बट अगर वो मीट खाते हैं तो उन्हें हर हर खाने में मीट चाहिए होगा। ऐसे इंसान जो एक चीज़ को
पसंद करें और उसे हद से ज़्यादा अपने ऊपर लागू कर लें। ऐसे चीज़ों को या ऐसे लोगों को या ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स को हम सेकेंडरी ट्रेट कहते हैं। हमने देखा कि ट्रेड जो थ्योरीज हैं वो बेस्ड अपॉन फैक्टर एनालिसिस। अब हम आगे चल के देखेंगे कि फैक्टर्स होते क्या हैं। अब फैक्टर एनालिसिस क्या है? एक ऐसा मैथ है या ऐसा स्टैटिस्टिकल मैथ है जिसके अंदर रिलेशनशिप प्रोड्यूस होता है एक लार्ज नंबर ऑफ वेरिएबल्स के अंदर, और जब वो समराइज करते हैं तो फ्यूवर पैटर्न बन जाते हैं। एक ऐसा स्टैटिस्टिकल मेथड जिसके अंदर हम रिलेशनशिप देखते हैं लार्ज नंबर ऑफ वेरिएबल्स के अंदर, मतलब एक लार्ज नंबर ऑफ वेरिएबल्स के अंदर हम रिलेशनशिप देखते हैं और जब उन्हें हम समराइज करते हैं तो कुछ खास पैटर्न बन जाते हैं। ये जो पैटर्न्स होते हैं ये इन्हें जनरल्स इन नेचर कहा जाता है। दीज पैटर्न आर मोर जनरल इन नेचर। द एक्सटेंसिव लिस्ट इज। अब बताया कि क्या चीज़ हो सकती है। अब अगर कोई रिसर्चर किसी खास स्टेट के बारे में या किसी खास स्टेट के लोगों के बारे में पूछना चाहता है या खास मिजाज के ट्रेड को आप मिजाज कर दे, किसी खास मिजाज के लोगों के बारे में जानना चाहेगा तो वो कुछ खास लोगों से या बहुत ज़्यादा लोगों से सवाल पूछेगा और चूज़ करेगा और फिर डिस्क्राइब करेगा उनका आइडियल मैन को। या यूँ कह लें कि एक ऐसा इंसान रिसर्चर जो होता है वो प्रिपेयर करता है एक लिस्ट को एक ख़ास स्टेट के अंदर रहने वाले एक इंसान को लेकर उसे आइडियल बताता है और फिर वो एडमिनिस्ट्रेट करता है बहुत ज़्यादा लोगों के पास जाकर उनसे क्वेश्चन पूछता है कि आप चूज़ करें किस स्टेट को आप चूज़ करेंगे, तो वो ज़्यादातर उस आइडियल इंसान ही को चूज़ करते हैं। Through the factor analysis, the response are statistically combined and traits associated with one another in the same set or a person are computed. Thus, the fundamental pattern are identified. These pattern are called factor. 2 नंबर क्वेश्चन आता है तो आप लिखेंगे the most fundamental pattern are called factors. बट अगर आपके पास 5 नंबर का या 3 मार्क्स का आता है तो आप लिखेंगे वो फैक्टर एनालिसिस जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं स्टैटिस्टिकली हमारे ट्रेड्स को कंबाइन करने के लिए और फिर इन्हें एसोसिएट करते हैं एक दूसरे के साथ एक इंसान के अंदर। यानी एक इंसान अपने अंदर मुख्तलिफ ट्रेड्स को या मुख्तलिफ अपनी पर्सनैलिटी को चेंज करता है तो उसके अंदर वो कंप्यूट कराता है, तो वो सारे फैक्टर्स वो सारे पैटर्न फैक्टर कहलाते हैं। हम पढ़ेंगे जी साइकोलॉजिस्ट रायमंड बिकैटर के बारे में। अब रायमंड कैटर किया क्या था? याद रखें रायमंड कैटर ने 16 पर्सनैलिटी फैक्टर्स बताए थे। कितने बताए थे? 16। काफ़ी इंपॉर्टेंट था, आपके एमसीक्यूज में भी आ सकता है, आपके क्वेश्चन में भी आ सकता है। जी अब हम काइंडली गाइस मेरे चैनल के प्रेस कर दीजिएगा बेल आइकन को, बटन को भी, जो कि ताकि आपको न्यू आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। अब हम देखते हैं जी वो कौन से फैक्टर्स हैं या उन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो जिसमें इन्वॉल्व थे ये फैक्टर्स। पहले हम देखते हैं सरफेस ट्रेट और दूसरा हम देखेंगे सोर्स ट्रेट। अब सरफेस ट्रेट में क्या होता है? अब कैटल ने इसमें क्या डिस्कस किया था, क्या बताया था? हम देखते हैं जी कैटल ने बताया था कि हमारे अंदर 46 या हमारे आसपास 46 सरफेस ट्रेट होते हैं या उन्हें क्लस्टर भी कहा जाता है, जिसकी वजह से हमारा बिहेवियर चेंज होता है। कितने इससे बताया था? याद रखिए आपके एमसीक्यूज में आ सकता था 46 क्लस्टर ट्रेट होते हैं। तो ये जो वो कैरेक्टरिस्टिक्स ये ट्रेट रिस्पॉन्सिबल होते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स के। मतलब अगर कोई इंसान बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है तो वो दूसरे की हेल्प करेगा, ये जो उसका हेल्प करने का जज्बा है उसके अंदर रहमदिली पैदा करेगा। यूँ एक सोशल इंसान का नमूना हमारे सामने आएगा, या हम यूँ कहेंगे कि एक हम ख़ास सोशल इंसान की खूबियाँ हमारे सामने आती हैं। ऐसे ट्रेट इसने बताया कि ऐसे ट्रेट को सरफेस ट्रेट कहा जाता है। बट एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ थी यहाँ पर जी कि surface trait may not necessarily present the trait that actually underlie the personality of a person. लाजिम नहीं होता कि एक इंसान बहुत दोस्ती करने वाला है वो बहुत अच्छा होगा। हम देखते हैं कि बहुत दोस्ती करने वाले लोग भी अक्सर धोखा दे जाते हैं, फ्रेंडली लोग जो होते हैं। तो इसने बताया कि देखें ऐसा तो होगा, कैटल ने बताया था ना कि अभी ऐसा सोशल इंसान होगा, उसके अंदर ये खूबियाँ होंगी। बट ये वो मवाजना, वो पैमाना नहीं है जिसकी वजह से हम मवाजना कर सकें पर्सनैलिटी के साथ इसका। यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि वो अगर सोशल बंदा है उसकी पर्सनैलिटी भी बेहतरीन हुई, क्या उसके वो चाहता क्या, उसके अंदर अंडरलाइ क्या है।
اب سرفیس ٹریٹ جو ہوتے ہیں وہ چیز آبزرو کرتے ہیں جسے وہ دیکھتے ہیں، جسے وہ محسوس کرتے ہیں، یا جس پر ایک پرسیپشن بیسڈ کرتے ہیں، وہ اسے سمجھتے ہیں، ایک خاص نقطۂ نظر بنا لیتے ہیں، اور پھر ہم بتاتے ہیں کہ جی یہ اس کی یا وہ اس کی پرسنالٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہ سب کچھ سرفیس ٹریٹ کہلاتا ہے. بٹ حقیقت میں اس طرح ہوتا ہے کہ ہر چیز ٹرو نہیں ہوتی. ایکچوئل انڈرلائنگ ڈائمینشن آف سمن پرسنالٹی ہم نہیں جانتے کہ انسان کتنا پرسنالٹی کا مالک ہے. یعنی کہ پرسنالٹی ٹو ٹائپس کی ہوتی ہے، ایک اسپلٹ پرسنالٹی ہوتی ہے، ایک کلیئر پرسنالٹی ہوتی ہے. اسپلٹ میں ہوتی ہے وہ اوپر سے تو بظاہر وہ بہت بہترین پرسنالٹی حامل انسان ہوگا، بٹ اگر آپ اس کے ساتھ فیس ٹو فیس کام کریں یا اس کے ساتھ آپ کام کریں، آپ کو کچھ عرصے بعد پتہ چلے گا کہ اس کی پرسنالٹی اوپر سے فیک ہے، اندر سے تو یہ کچھ اور نکلا. تو یہ ساری چیزیں اس نے سرفیس ٹریٹ کے اندر بتائیں. اب سورس ٹریٹ کیا ہوتا ہے؟ ایک اور امپورٹنٹ تھا جی یہاں پر the characteristics that form the actual root and basis of all behavior may be different and fewer in number. یہ different بھی ہوتی ہیں اور کم بھی ہوتی ہیں نمبر سے. ہم source state کے بارے میں اب بات کریں گے. In order to go to beyond the surface state, Cattell carried out further factor analysis. اب کیٹل نے نا ایک اور کام کیا، اس نے سرفیس ٹریٹ کے بارے میں تو بتایا کہ ہم نے شروع میں پڑھا تھا، اس نے 46 ٹریٹ کے بارے میں بات کی تھی کہ وہ پرسنالٹی کو افیکٹ کرتے ہیں. بٹ جیسے جیسے اس نے اپنا ڈیفینیشن بتانا شروع کی تو سرفیس ٹریٹ کے بعد اس نے سورس ٹریٹ نکالی. تو اب سورس ٹریٹ میں ہوا یہ کہ اس نے دیکھا کہ یہاں تو ٹریٹ ہیں بہت زیادہ، مطلب بہت زیادہ نظریے پائے جا سکتے ہیں. اب اس نے کیا اس نے آئیڈینٹیفائی کیا 16 ٹریٹس کو جو ریپرزینٹ کرتے تھے بیسک ڈائمینشن آف پرسنالٹی، جن کی وجہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 16 ایسے ٹریٹس جن کی وجہ سے ہم بیسک ڈائمینشن آف پرسنالٹی کو معلوم کر سکیں. ان سب کو اس نے ٹریٹس کہا، یعنی کہ سورس ٹریٹ. اب وہ 16 پرسنالٹی فیکٹر کون کون سے تھے ہم دیکھتے ہیں جی. اس نے کہا کائنڈلی گائز پریس لائک اے بٹن ضرور کیجیے گا تاکہ اب فیکٹر سمبل دیکھتے ہیں جی. فیکٹر سمبل کیا ہے؟ فیکٹر اے اس نے بتایا جی اے کے اس نے ریپرزینٹ کیا آؤٹ گوئنگ کو اور ریزرو کو. اب دیکھو اس نے اسکور دیا ہائی دیا آؤٹ گوئنگ کو یعنی باہر جانا، ریزرو خاص مقام یا خاص جگہ رہنا یا ایک جگہ قید ہو جانا. لو اسکورر تھے دی. اسی طرح یہ سارا تھا بٹ اٹس ناٹ سو امپورٹنٹ. اب جی ہم آگے چلتے ہیں، ہم سیکنڈ سائیکالوجسٹ کی طرف چلتے ہیں، وہ ہے جی آئسنگس ڈائمینشن آف پرسنالٹی. اب آئسنگس نے کیا دیا تھا یا انہوں نے کیا بتایا تھا پرسنالٹی کے بارے میں؟ ہم دیکھتے ہیں جب آئسنگس کو تو انہوں نے پرسنالٹی کو سمجھا اور ڈسکرائب کیا 2 میجر ڈائمینشن میں. ہم پیچھے دیکھ چکے تھے لیکچر نمبر 31 میں کہ انٹروورژن اور ایکسٹروورژن ہوتے کون کون سے ہیں. اب اس نے بتایا کہ انسان انٹروورژن ہوگا یا ایکسٹروورژن ہوگا یا نیوٹریشنزم ہوگا اسٹیبلٹی کے اندر. اب جی آن دا فرسٹ ڈائمینشن پیپل کین بی ریٹڈ ranging from introvert to extrovert. The rest of the trail fall in between. اب اس نے بتایا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں انہیں پڑھا، اس نے ریسرچ کی، اس نے دیکھا لوگ جو ہوتے ہیں انٹروورٹ سے ایکسٹروورٹ کی طرف جاتے ہیں اور باقی جو ہوتے ہیں وہ ان کے درمیان پائے جاتے ہیں. پھر جب سیکنڈ ڈائمینشن کی بات کی تو اس نے دیکھا کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے اپنے پہلے نظریے کے مطابق اور رینج فرام بینگ نیوروٹک ٹو بینگ اسٹیبل. اب نیوروٹک سے اسٹیبل کی طرف جاتا ہے. اب ہم تھوڑا سا اس کی ایگزامپل دیکھ لیں گے جی انٹروورژن اور ایکسٹروورژن کے اندر. انٹروورٹ کیسے لوگ ہوتے ہیں؟ کائنڈلی سبسکرائب کر دیجیے گا میرے چینل کو. انٹروورٹ ہوتے ہیں جی کوائٹ، خاموش، پیسو اینڈ کیئرفل پیپل. آپ کا خیال رکھنے والے خاموش لوگوں کو اس نے کہا کہ انٹروورٹ ہوتے ہیں. ایکسٹروورٹ کیا ہوتے ہیں؟ جو لاؤبالی طبیعت کے مالک ہوتے ہیں، یعنی کافی ایکٹیو ہوں گے، سوشیبل ہوں گے، یعنی دوستیاں کرنے والے لوگ ہوں گے اور باہر گھومنا پھرنا انہیں کافی پسند ہوگا. اب یہ دیکھتے ہیں نیورو سسٹم یا اسٹیبلٹی. اب نیوروٹیسزم اور اسٹیبلٹی میں دیکھا ہم نے نیوروٹک کیا ہوتے ہیں. نیوروٹک جو ہوتے ہیں وہ موڈی ہوتے ہیں، نخرے والے ہوتے ہیں. آپ انہیں سمپل کر دیں وہ نخرے والے انسان ہوتے ہیں، موڈی ہوں گے، ٹچی ہوں گے، اور یہ ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو انہیں مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ مطلب ہر چیز پہ انہیں ایشو ہوتا ہے. ان کا موڈ ہوگا تو وہ کام کریں گے، آپ انہیں کوئی بات کریں فوراً سے دل پہ لے لیں گے. پھر ہم جی چلتے ہیں اسٹیبل کی طرف. کام، کیئر فری اینڈ ایون ٹیمپرڈ پیپل. یا تو یہ
بہت پرسکون ہوں گے، لاپرواہ ہوں گے یا غصے والے لوگ ہوں گے. یہ جی ہوتے ہیں اسٹیبل کے اندر. یہ آپ کی ایک اور امپورٹنٹ چیز آ گئی تھی کہ بگ فائیو. واٹ از دا مین بائی بگ فائیو؟ اب بگ فائیو چیز کیا ہے؟ 5 broad trait factor lie at the core of personality. Personality کے جو big 5 traits ہیں وہ کون سے ہیں؟ پہلا ہے جی سرجنسی، دیٹ از ایکسٹروورژن اینڈ سوشیلبلٹی. اور سیکنڈ ہے جی نیوٹریسزم یعنی ایموشنل اسٹیبلٹی. تیسرا ہے انٹلیکٹ. چوتھا ہے ایگریبلنس. پانچواں ہے کانشیسنس. اب لرننگ اپروچ ٹو پرسنالٹی ہم دیکھتے ہیں جی اپروچ دیٹ فوکس اپون دا آبزرویبل پرسن ریدر دین انر ڈرائیوز انسٹنکٹ موٹیو تھاٹس اور ٹریٹ. اب اپروچز وہ کام کرتی ہیں جنہیں ہم سمجھ سکتے ہوں یا فوکس کرتی ہیں اس چیز پر جسے وہ دیکھ سکتی ہوں، نہ کہ ان چیزوں پر جو آپ کے اندرونی جذبات پر، آپ کی سوچوں پر، آپ کے ٹریٹس پر وہ کام نہیں کرتی یا فوکس نہیں کرتی. اب لرننگ تھیورسٹ کیا کرتے تھے؟ وہ پرسنالٹی از دا ایگیٹ آف اے پرسن لرن ریسپانسز ٹو دا ایکسٹرنل انوائرمنٹ. اب وہ دیکھا کرتے تھے کہ انسان کی جو پرسنالٹی ہے وہ ایکسٹرنل انوائرمنٹ کو لے کر کیسے ریئیکٹ کرے گی یا کیسے چینج ہوگی. کچھ ویریبلز ہم نے کنسیڈر کیے جی، کافی امپورٹنٹ تھے فیچر آف پرسنل انوائرمنٹ. اب دیکھتے ہیں جی وہ کون سے پرنسپل تھے. یا لرننگ اپروچز آر پرائمری بیسڈ اپون دا پرنسپل آف کلاسیکل کنڈیشننگ، دیٹ از operant conditioning and cognitive learning. ہم لوگوں نے پڑھا تھا بی ایف اسکنر کے بارے میں کافی ڈیٹیل سے. اب یہ انہوں نے کیا تھا جی، پرسنالٹی انہوں نے کہا کہ پرسنالٹی جو ہے وہ کلیکشن آف لرن بیہیویئر پیٹرن ہے. پیٹرن کون سے ہوتے ہیں؟ پیٹرن آف ری انفورسمنٹ دیٹ ہیو بین ریسیو ان اے ویری سچویشن ان دا پاسٹ کیوز یا پاسٹ کاز. Similarities in response across different situations. So یہ cause تھا، ہمیں سے cues کیا گئی تھی. Pattern of reinforcement that have been received in various situations in the past cause similarities in responses across different situations when same or similar situations are encountered. اس نے بتایا، جیسے کہ ہم نے اس کی تھیوری پڑھی تھی تو ہم نے دیکھا تھا کہ اس نے ریوارڈ کے بارے میں بات کی کہ اگر آپ پنش کریں گے تو انسان وہ کام نہیں کرے گا، بٹ جیسے ہم آپ کسی بھی انسان کو گڈ ریوارڈ دینا شروع کر دیں گے تو وہ ہر کام بہتر سے بہترین کرنے کی کوشش کرے گا. اب اس نے بتایا کہ دیکھیں یہ ری انفورسمنٹ ایسا ہے کہ جو مطلب وہ ٹیکنیک جس میں آپ اسے پنش کرتے ہیں یا انعام دیتے ہیں، یہ اتنی اثر انداز ہوتی ہے انسان کی پرسنالٹی پر کہ اگر آپ اسے ریوارڈ دیں گے، یہی بات جو میں نے ابھی آپ کو پہلے بتائی تھی کہ وہ ہر کام کو بہتر کرنا شروع کر دے گا، اور پنش کریں گے تو وہ اس کام کو اور برے سے برا کرے گا. اب یہاں پہ انہوں نے ایگزامپل دی کہ جو بچے ہیں وہ اپنی پریزنٹیشن پیش کرتے ہیں ٹیچر کے آگے کافی اچھے طریقے سے. کیوں کرتے ہیں ایسا؟ جو انہوں نے پاس کیا اس سے بھی زیادہ اچھے طریقے سے کیوں کرتے ہیں ایسا؟ کیونکہ وہ انہیں پتہ ہے کہ ٹیچر انہیں گڈ مارکس دیں گی، ٹیچر انہیں ریوارڈ دیں گی، سو وہ یہ کام جلدی جلدی کرتے ہیں. اگر ٹیچر ان سے غصہ ہوتی تو وہ کام نہ کرتے، اتنا بہترین وہ بس جان چھڑانے والی کرتے. اب لرننگ تھیورسٹ کون تھے یا کیسے تھے؟ کہ یاد رکھیں یہ بہت زیادہ آپٹیمسٹک تھے اپنی اپروچ کے اندر ایز کمپیئر ٹو دا سائیکو ڈائنامک تھیورسٹ. اب انہیں یقین تھا کہ انسان کے اندر پوٹینشل ہوتی ہے تبدیل ہونے کی. اب انہوں نے یقین رکھا یا اس بات پہ یقین نہ رکھا کہ پیسیوٹی آف اے سائیکک ڈٹرمنزم، جیسے کہ ہم نے فراڈ کے بارے میں پڑھا، اس نے کہا کہ اسٹرکٹلی اس نے بتا دیا جو بچپن میں انسان کی زندگی میں رونما ہونے والے حادثات ہوتے ہیں وہ اس کی پرسنالٹی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، انسان کی زندگی میں کہیں بھی عمر کے کسی حصے میں بھی جو بھی آپ کے پر اثر انداز ہونے والے واقعات ہوں گے یا ایسے واقعات جو آپ کو متاثر کر سکیں وہ آپ کو پرسنالٹی کو ہلا سکتے ہیں، یعنی آپ کی پرسنالٹی پر اثر رکھ سکتے ہیں. سوشل کوگنیٹو اپروچ ٹو پرسنالٹی دیکھ لیتے ہیں جی. The approach that lay emphasis upon the role of people coordination in determining their personality. Coordination اب کیا چیز ہے جی؟ وہ اپروچ جو ہمیں بتاتی ہے کہ امپورٹنس ہمیں دکھاتی ہے پیپلز کی کوآرڈینیشن کے بارے میں، جو کہ ان کی پرسنالٹی بنانے کے لیے کام کرتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کوآرڈینیشن ہوتی کیا ہے، یا کوآرڈینیشن میں کیا چیز شامل ہوتی ہے. اس میں ہمارے پاس انسانوں کی سوچیں آ جاتی ہیں، ان کی فیلنگز آ جاتی ہیں، ان کی ایکسپیکٹیشن آ جاتی ہیں اور ویلیوز آ جاتی ہیں. اب یہ جو اپروچز ہوتی ہیں یہ کنسیڈر کی جاتی ہیں انر ویریبل.
to be important to determine one's personality. These approaches emphasize the reciprocity between individual and their environment. अब एल्बर्ट बेंड्रा के बारे में पढ़ेंगे हम। एल्बर्ट बेंड्रा के बारे में हम पहले पढ़ चुके थे, फिर हम दोबारा से देख लेते हैं। According to him, we possess the ability to foresee the probable consequences of certain of our behavior in given setting without actually having carried out those behavior or actually being in those settings. This so happened primarily as a result of observational learning, having seen the outcome of other model perform the same behavior in the same and similar situation. अब एल्बर्ट बेंडोरा के नज़दीक या एल्बर्ट बेंड्रा के नज़दीक ये था कि जो एबिलिटी इंसान के पर्सनैलिटी को चेंज कर सकती हैं वो काफ़ी एग्रेसिव हो सकती हैं। वो इंसान सोशल भी हो सकता है या वो हम एग्रेसिवनेस से भी हासिल की जा सकती हैं, यानी हम जो ऑब्जर्व करेंगे वही हम काम करेंगे। हमने बेंद्रा का देखा था, यानी बंदूरा का देखा या बेंद्रा था। इस बेंद्रा आल्सो एम्फसाइज सेल्फ एफिशिएंसी रेसिप्रोकल डिटर्मिनेशन। अब जो देखते हैं सेल्फ एफिशिएंसी है क्या। Self efficacy has the concept of learning expectation that one is capable of performing certain behavior. किसी से हम उम्मीद लगा लें, वो उम्मीद जो आप किसी पे लगाएं और आप सोचें कि वो ये काम कर सकता है, या आप खुद पर लगाएं और आप कहें कि मैं सर्टेन क्राइटेरिया तक पहुंच सकता हूं या सर्टेन बिहेवियर या डिज़ायर आउटकम हासिल कर सकता हूं, इसे हम सेल्फ एफिशिएंसी कहते हैं। ये सेल्फ एफिशिएंसी जो होती है ये फेथ के ऊपर पूरा अपना रखती है, अंडरलाइन करती है या अपना पूरी बुनियाद अपनी यकीन पे रखती है। जिस इंसान के अंदर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट होगी वो काफ़ी ज़्यादा होगा बेहतर, या यूँ कह ले सक्सेस की तरफ वो ज़्यादा जाएगा, और जिस पर कम होंगी वो लूज़र रहेगा। अब जी देखते हैं रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म क्या है। अकॉर्डिंग टू द बेंद्रा, द की to understand behavior lies in reciprocal determinism. अब जी इसने बताया कि देखें, अगर हम चाबी ढूंढना चाहते हैं बिहेवियर की कि इंसान का कैसे बिहेवियर तब्दील होता है, तो हम देखेंगे उसके रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म को। हम अंडरस्टैंड करेंगे पर्सनैलिटी को और बिहेवियर ऑफ अ पर्सन ऑफ बाय अंडरस्टैंडिंग द इंट्रैक्शन बिटवीन द एनवायरनमेंट। हम किसी इंसान के पर्सनैलिटी और उसके बिहेवियर को कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं, जब हम देखेंगे इस ख़ास इंसान का अपने आसपास माहौल से ताल्लुक़, उसका बिहेवियर, उसके दूसरे लोगों के साथ ताल्लुकात, वो कैसे दूसरे इंसानों से रिएक्ट करता है या उसका इंटरेक्ट करता है और उसके मैनर क्या हैं। एनवायरनमेंट जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करती है बिहेवियर को, एंड द बिहेवियर इन टर्न अफेक्ट एनवायरमेंटल फैक्टर। एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, याद रखें, जो एनवायरनमेंट होती है वो इफ़ेक्ट करती है बिहेवियर को, और वही बिहेवियर फिर इन रिटर्न करता है अफेक्ट एनवायरमेंटल फैक्टर्स को। अब हम यहाँ पे एक एग्जांपल देख लेते हैं। A woman like to make a friend. She get opportunity to make friend at parties. She is done arrange parties herself and invite people she like or those she think are potential friend. Her desire for finding friend is satisfied as a result. At the same time, she becomes confident that she can achieve what she wants by working on it. This causes persistence in her behavior. अब ऐसे जो होता है, अब इसने कहा कि देखें, रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म वाले इंसान या ये वो चीज़ है जो आपको एक ख़ास मकसद की तरफ मुसलसल इस्तेमाल करती रहती है या लगाए रखती है। अब एक इन्होंने यहाँ पे एक औरत की डेफिनेशन दी है, एक औरत की एग्जांपल दी। उन्होंने कहा कि एक औरत है, उसे पसंद है दोस्ती करना, वो मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढती रहती है कि दोस्त नए बनाने के लिए। फिर वो देखती है नए दोस्त होते हैं वो पार्टीज़ पे बनते हैं, तो वो अपने घर पार्टीज़ देती है और उन लोगों पर बुलाती है जिन्हें वो पसंद करती है। जब उन्हें पसंद करती है या वो लोग जिसे देख कर उसे लगता है कि वो उनसे दोस्ती कर सकती है, जब वो उन्हें दोस्त बना लेती है तो वो महसूस करती है कि अब उसने वो हर चीज़ हासिल करी जो वो चाहती थी। यहाँ पे जी हम इसके बारे में बात कर चुके। अब हम चलते हैं जी हिम्नास्टिक अप्रोच और टू पर्सनैलिटी। अब हम बेंद्रा को छोड़ के हिम्नास्टिक अप्रोच की तरफ आ गए। हमने बेंद्रा के बारे में बहुत कुछ डिटेल्स में पढ़ रखा है,
The humanistic approach stresses that people possess a basic goodness and have natural tendency to grow to higher level of functioning. They have conscious, self-motivated ability to change and improve. The basic goodness and the natural tendency to grow along with their unique creative impulses from the core of personality. अब हिमनास्टिक अप्रोच में होता क्या है? अब होता यूं है कि ऐसी अप्रोच वाले लोग जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छाई पर मुश्तमिल होते हैं, या ऐसे इंसान जिनके अंदर या उनकी पर्सनैलिटी में काफ़ी अच्छाई होती है, ये इनके पास नेचुरल टेंडेंसी होती है, ये इन्हें गॉड गिफ्टेड होता है, जो काफ़ी रहम दिल होते हैं, इंसानियत पसंद लोग होते हैं। ये लोग बहुत कॉन्शियस होते हैं, सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, इनके अंदर एक एबिलिटी होती है, ये खुद को मोटिवेट करके चेंज कर सकते हैं और अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। कार्ल रॉगर हम देखते हैं जी, कार्ल रॉगर हम देखते हैं। अब हमारे पास एक और आ गए थे साइकाइट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट कार्ल रॉगर। अब इन्होंने बताया कि ऐसे इंसान जिन्हें मोहब्बत की और रिस्पेक्ट की ज़रूरत होती है, दिस इज़ यूनिवर्सल फिनोमेना दैट इज़ रिफ्लेक्टेड इन देयर नीड फॉर पॉजिटिव रिगार्ड। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें मोहब्बत और रिस्पेक्ट की ज़रूरत होती है और ये नेचुरल या यूनिवर्सल फिनोमेना है। याद रखें, यूनिवर्सल फिनोमेना है जिसकी वजह से हम देखते हैं कि हमें पॉजिटिव रिगार्ड्स मिलते हैं, या अच्छाई करने वाले इंसान को वापसी पे अच्छाई ही मिलती है। कार्ल रॉजर ने सारी बात इसी के बेस पे की। उसने बताया कि जो प्यार और रिगार्ड होता है वो हमें दूसरे लोगों से मिलता है। जब हम दूसरे लोगों की रिस्पेक्ट करेंगे, हम उनकी बेसिक नीड की रिस्पेक्ट करेंगे, तो इन रिटर्न वो लोग भी हमसे मोहब्बत करेंगे, हमारे बेसिक नीड्स की इज्जत करेंगे। इस जजमेंट के नतीजे में हुआ ये कि उसने बताया कि ऐसे जो लोग होते हैं ना, जिन्हें वापसी पे खुद प्यार देते हैं, दूसरे वापसी में भी उन्हें चाहिए होता है, ये दूसरे इंसानों पे मुनहसर होते हैं, यानी कि ये दे रिलेट टू ऑन अदर्स वैल्यूज एंड एवलेट द जज आवरसेल्फ थ्रू द आईज ऑफ अदर। वो खुद को जज करते हैं दूसरों की निगाह से, यानी कि वो खुद को खुद की निगाह से जज करने के बजाय अपने आप को दूसरों की निगाहों से जज करते हैं। अब सेल्फ कॉन्सेप्ट और कॉन्फ्लिक्ट। अब हम जी एक और बात करते हैं इम्पोर्टेंट चीज़, खुद पसंदी और कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। कॉन्फ्लिक्ट तूफान का होता है, या आपके अंदर जो तूफान बरपाए, तूफान ही होते हैं ज़्यादा, या झगड़े होते हैं, बेसिकली इट्स झगड़े। अगर और सेल्फ कॉन्सेप्ट एंड अदर ओपिनियन आर रिलेटेड। अब यहाँ पे जी सेल्फ कॉन्सेप्ट और अदर्स, एक खास ओपिनियन को यहाँ पे रिलेट किया गया। एट द टाइम दे मेड discrepancies or conflict between our self-concept and an actual experiment. Minor discrepancies led to minor problem. अब होता ये है कि जो लोग होते हैं सेल्फ कॉन्सेप्ट, मतलब जिनके अंदर खुद एतमादी होती है, या वो अपनी रिस्पेक्ट कराना चाहते हैं। अब होता ये है कि इस काम के अंदर अंदर कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम इकट्ठी हो जाती हैं। अब ये जो छोटी छोटी होती हैं, इख्तलाफ इकट्ठे हो जाते हैं। अब ये जो छोटे छोटे इख्तलाफ होते हैं, ये बड़े झगड़ों की तरफ चले जाते हैं, और यूँ साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस पैदा हो जाती है हमारी पूरी ज़िंदगी की, या हमारे रोज़ाना के मामलात में। इंसान परेशानी की तरफ चला जाता है, उसे हर इशू होना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो रिकॉर्ड वो टची हो जाता है हर बात पर। वो कहता है कि मेरे साथ ये सब हुआ तो क्यों हुआ, और उसने ऐसा क्यों कहा। यूँ वो साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस का शिकार हो जाएगा, वो बीमार होना शुरू हो जाएगा, और यूँ ये सारा प्रोसेस होता है। अब देखते हैं जी अनकंडीशनल पॉजिटिव रिकॉर्ड। बगैर किसी भी कंडीशन के, यानी किसी पाबंदी के बगैर आपको जो पॉजिटिव रिकॉर्ड मिलता है, उसके असरात पर्सनैलिटी पर क्या होते हैं। जो पर्सन conflict can be resolved if he receive unconditional positive regard from one another. अब उन्होंने बताया जब वो डिस्टर्बेंस में आ जाता है, यानी वो कॉन्फ्लिक्ट में आ गया, तो वो कैसे रिजॉल्व करे। तो वो ऐसे रिजॉल्व कर सकता है कि अगर दूसरा उसे बगैर किसी कंडीशन के हर बात पे उसे पॉजिटिव रिकॉर्ड दे, तो वो इस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकता है। अब जी अनकंडीशन पॉजिटिव रिकॉर्ड होते क्या हैं। An attitude of total acceptance and respect from other person without any condition. No matter what you say or do, the person accepts it. अब ये ऐसे होता है कि इसका मतलब यूँ हुआ कि वो एटीट्यूड जो हम दूसरे आपकी हर बात को मान के करते हैं, यानी कि आप
ان کے لیے یہ بات میٹر ہی نہیں کرتی کہ آپ کیا کہہ رہے تھے یا آپ کیا کرنا چاہ رہے تھے، بٹ آپ کی ہر بات کو وہ مانتے ہیں. یوں یہ انکنڈیشنل پازیٹیو ریکارڈ ہو جاتا ہے. اب جس سیلف ایکچولائزیشن کی طرف تھوڑا سا آ جاتے ہیں. اکارڈنگ ٹو دا ہمناسٹک اپروچ، ہم نے ہمناسٹک اپروچ کے بارے میں کافی زیادہ پڑھا تھا، یہ سارا آپ کو ریپیٹ میں تھا تو میں اسے اتنا ڈیٹیل نہیں کر رہی، بس چلتے جا رہے ہیں جی. سیلف ایکچولائزیشن از دا الٹیمیٹ گول آف پرسنالٹی گروتھ. سیلف ایکچولائزیشن جو ہوتی ہے، ایکچولائزیشن جو ہوتی ہے وہ الٹیمیٹ گول ہوتا ہے پرسنالٹی گروتھ کا، جیسے کہ روگر اور میسلو نے کہا تھا. اب سیلف ایکچولائزیشن ہوتا کیا ہے؟ یہ ایک ایسی اسٹیج ہوتی ہے جس میں سیلف fulfillment in which people realize their optimal potential. Self-actualization occurs when our everyday life experience and our self-concept match closely. Self-actualization کب occur ہوتا ہے؟ جب ہمارے روز کے ایکسپیرینس اور ہماری زندگی یا سیلف کنسیپٹ جو ہم اپنے مطابق کنسیپٹ بناتے ہیں اپنی ذات کے لیے، وہ ایک دوسرے سے میچ کر رہے ہوں. سیلف ایکچولائز people accept themselves the way they are in reality. This enables them to achieve happiness and feeling of fulfillment. اب یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی ہر حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں. اگر آپ ان شارٹ بہت آسان بات کرنا چاہیں تو وہ صابری لوگ جن میں ہر بات پہ وہ صبر کرتے ہیں. تو ایسے لوگ خوشی کو بھی بہت زیادہ جلدی اچیو کر لیتے ہیں اور وہ اپنی ہر فیل کو فلفلمنٹ کی طرف لے جاتے ہیں. اب ہم چلتے ہیں جی بایولوجیکل اپروچ ٹو پرسنالٹی کی طرف. Approaches that emphasize the significance of biological variable inherent personality character. وہ approaches جو emphasize کرتی ہیں ایک خاص قسم کے biological variables کو اور inherited personality characteristics کو. ہم inherited کے بارے میں کافی ڈیٹیل میں پڑھ چکے تھے. These approaches propose that important components that constitute our personality are inherited or genetically determined, that is temperament. اب ٹیمپریمنٹ چیز کیا ہے؟ انگریڈینٹ، یہ بہت بڑا یا مین انگریڈینٹ ہے ہماری پرسنالٹی کا. اب ٹیمپریمنٹ ہوتا ہے جی ایک بیسک انیشیٹ ڈسپوزیشن دیٹ ایمرج ارلی ان لائف. ایون ویری ینگ انفینٹ شوز سائن آف ڈفرنٹ dispositions. Some smile, some frown even when otherwise at ease. Some are irritable, some calm, some shy, some restless. اب یہ وہ خصوصیات جو انسان کے اندر پڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. اب جو بچے ہوتے ہیں یا بڑے ہوتے ہیں آپ کے اندر تبدیلیاں رہنما ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جب کچھ ہوتے ہیں جو بلا وجہ مسکراتے رہیں گے، کچھ کیا کہتے ہیں اریٹیبل ہو جائیں گے، کچھ کام ہو جائیں گے، کچھ لوگ کام شائع ہوتے ہیں، کچھ لوگ بس ریسٹلیس ہوتے ہیں. Such behavior persists at an early stage in their life. The children are labeled as. اب ان بیہیویئر کی وجہ سے نا بچوں کو فوراً سے نام دے دیا جاتا ہے کہ یہ اسٹب بورن ہے، یہ شائع ہے، یہ ریسٹلیس ہے، نکارہ ہے، شرمیلا ہے، آوارہ ہے اور یہ سب کچھ. انہیبیٹڈ چلڈرن. اب انہیبیٹڈ چلڈرن ہوتے کیا ہیں؟ اکارڈنگ ٹو دا جیروم. اب جیروم کے بارے میں بات کر رہے ہیں جیروم کیگن. چلڈرن who are unusually fearful of the sight of unfamiliar adults and fret when confronted with unfamiliar objects or new setting in the inhibited children. Such children are labeled as shy. وہ لوگ جو دوسرے سے بات کرتے ہوئے ڈرتے ہوں اور ان لوگوں دوسروں انہیں بچپن میں کسی اندیکھی قوت سے ڈرا دیا جائے تو وہ بڑے ہو کے بھی ڈرتے ہیں، اپنے آپ کو ڈسپوز کرنے کے لیے ڈرتے ہیں. ایسے لوگوں کو شائع کہا جاتا ہے. اب جو شائع بچے ہوتے ہیں انہیں لیبل دے دیا جاتا ہے 3 سے 4 سال کی عمر میں. ان کے پیرنٹس ان کی ٹیچر اسے کہہ دیتے ہیں جی آپ تو یہ تو بہت شرمیلا بچہ ہے، بہت شائع ہے. دے آر کانسٹنٹ. وہ ہمیشہ کے لیے شائع رہتے ہیں، ایموشنلی ریسٹرینڈ ہوتے ہیں، وہ خاموش ہوں گے اور انفیملیئر کنڈیشن پہ تو بالکل ہی خاموش ہو جاتے ہیں. جن چیزوں کو وہ جانتے نہیں ہیں ان سے چھیڑ چھاڑنی بھی نہیں کرتے. دا کانسٹیٹیوٹ اراؤنڈ 10% آف آل چلڈرن. تو اگر 100 میں سے 10% جو بچے ہوتے ہیں وہ شائع ہی ہوتے ہیں. اب جی انہیبیٹڈ اور انہیبیٹڈ کے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں. ایٹ ایج 5 muscle tension especially in the vocal cord and the larynx is higher in inhibited children. اب ہم بات کرتے ہیں تو انہیبیٹڈ چلڈرن کے بارے میں، تو یہاں بتایا گیا کہ 5 سال کی عمر میں ان کی آواز جو ہوتی ہے وہ
یا تو ہائی ہو جائے گی یا پھر کم ہو جاتی ہے ایسے بچوں کی. They differ in the heart beat pattern too. ایسے بچے جو ہوتے ہیں ان کی دل کی دھڑکنیں تک ڈفرینٹ ہوتی ہیں. They experience more of rapid resting heartbeat. In case of confronting a new situation, their heartbeat increase more. ایسے لوگ جو ان کی آواز کافی اونچی ہو جاتی ہے 5 سال کی عمر میں، یہ بچے جو ہوتے ہیں ان کی ہارٹ بیٹ بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے. جب وہ کسی انفیملیئر چیز سے ملتے ہیں تو ان کی ہارٹ بیٹ معمول سے زیادہ تیز دھڑکتی ہے، یعنی اس کا دل معمول سے زیادہ تیز دھڑکے گا. ہارمونل ڈفرینسز پیدا ہو جاتے ہیں جی. ویریشن اینڈ ایکسیپٹیبلٹی آف دا لمبک سسٹم آف دا برین ہیو آلسو بی سین ٹو ڈفرینٹ انٹو گروپ. اب جو شائع ہوتے ہیں وہ بیچارے کچھ بتا نہیں سکتے، کچھ کر نہیں سکتے، انہیں ایکسپریس نہیں کر سکتے، تو ان کے ہارمونل چینجز آتی ہیں، ان کے دماغ کے لمبک سسٹم میں کافی زیادہ اثرات پیدا ہو جاتے ہیں. کچھ جو شائع ہوتے ہیں وہ اسپلٹ پرسنالٹی کے، جیسے میں نے اوپر بتایا تھا آپ کو، شکار ہو جاتے ہیں. بہت کم ایسا ہوتا ہے. اب جی ٹوین اسٹڈیز سپورٹنگ دا جینیٹک آرگومنٹ. ہم نے ٹوین اسٹڈی کو کافی ڈیٹیل میں دیکھا تھا، پھر ہم تھوڑا سا آ گئے ہیں ٹوین اسٹڈیز کی طرف. A number of studies on twins reared together and reared apart have supported the biological approach to understanding personality. Study by Eoc, Talijan and colleagues, 1988. A sample of 350 pairs of twins was studied. They include 44 genetically identical twins who were reared apart. The subjects were given a battery of tests, including one that measured personality traits. اب جب ریزلٹ آیا تو کیا دیکھا گیا، ہم نے سارا کمپلیٹ پڑھا تھا کہ کچھ جو اس نے 350 بچے جڑواں بچے لیے، انہیں پڑھا، یوں اس نے دیکھا ان میں 350 میں سے جو 44 تھے وہ جینیٹیکلی آئیڈینٹیکل تھے، بٹ وہ ڈفرینٹ پارٹ میں رہ رہے تھے، یعنی کوئی ایک دوسرے سے نامانوس تھے یا وہ ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے. بٹ جب انہیں اسٹڈی اس نے ٹیسٹ دیے، اس نے دیکھا، اس نے کچھ لوگوں کو کیا کہ انہیں فری چھوڑ دیا، کچھ کو کیا کہ انہیں میئر کرنا شروع کیا، تو اس کے ریزلٹ کیا نکلا. ہم اس کے ریزلٹ دیکھتے ہیں جی. Twins were quite similar in their personality and major respect. اس نے دیکھا کہ اس کے باوجود جو ٹوینز ہیں وہ ایک دوسرے سے کافی زیادہ پرسنالٹی لحاظ سملر ہوتے ہیں. وہ سرٹین ٹریٹ کے حامل ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو یا کسی کو بھی ایک ہی انداز میں ڈیفائن کر سکتے ہیں یا انفلوئنس کر سکتے ہیں. Genetic component was found to be particularly strong in case of social potential and traditionalism. Genetic component was relatively weak in case of achievement and social closeness. اب یہ تھا جی آپ لوگ کا لیکچر نمبر 32. پھر ہم چلیں گے جی 33 تک. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.